अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आसिफ महमूद और आप देख रहे हैं इदराक टीवी। नाजरीन, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो की अपडेट मिल सके। नाजरीन करम, अल्लाह सुब्हानो ताला बग़ैर किसी शक व शुबा, बग़ैर किसी शरीक और बग़ैर किसी तनाज़ा के हर एक चीज़ का अकेला मालिक है। लेकिन इसके बावजूद ये अल्लाह का अपनी मखलूक पर करम है, मेहरबानी है कि इसने अपने आप पर रहमत फ़र्ज़ कर ली। अल्लाह पाक सूरत इनाम आयत नंबर 12 में इरशाद फरमाता है, आप फरमा दीजिए कि आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है किसका है, फिर ये भी फरमा दें कि अल्लाह ही का है। इसने अपनी ज़ात पर रहमत लाजिम फरमा ली है। वो तुम्हें रोज़े क़यामत, जिसमें कोई शक नहीं, ज़रूर जमा फरमाएगा। जिन्होंने अपनी जानों को खसारे में डाल दिया है सो वो ईमान नहीं लाएंगे। नाजरीन, अल्लाह का कोई बंदा ऐसा नहीं जिसके दिलो दिमाग दुनिया की चमक दमक और रंग रलियों से मुतासर ना होते हों। नफसानी ख्वाहिशात, दुनिया की मुख्तलिफ लज्जतें और फिर शैतानों के मुख्तलिफ जहतों से तसलसल के साथ हमले, जिनके सबब वली सिफ्त इंसान भी गफलत का शिकार होकर गुनाह और कसूर कर बैठता है। लेकिन जब वो निदामत, शर्मिंदगी और अल्लाह के नज़दीक जवाबदेही का एहसास पैदा करता है और अपने आप को मुजरिम और ख़तावार समझकर माफ़ी और बख्शिश मांगता है और आइंदा के लिए तौबा करता है, तो अल्लाह रहमत करने वाला है, नहायत मेहरबान है। वो अपने बंदों की तौबा कबूल फरमाता है। जैसा कि सूरत कहफ आयत नंबर 58 में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और तुम्हारा परवरदिगार बहुत बख्शने वाला है, बड़ा रहमत वाला है। उन्हें किए हैं, अगर वो इसकी वजह से उन्हें पकड़ने पर आता तो उनको जल्द ही अजाब दे देता, लेकिन इसके लिए एक वक्त मुकर्रर है जिससे बचने के लिए उन्हें कोई पनाहगाह नहीं मिलेगी। नाजरीन, अल्लाह ताला का ये तरीका नहीं है कि जिस वक्त किसी से कोई कसूर सरजद हो उसी वक्त पकड़कर उसे सज़ा दे डाले। ये इसकी शान रहीमी का तकाजा है कि मुजरमों को पकड़ने में वो जल्दबाजी से काम नहीं लेता और मुद्दतों उनको संभलने का मौका देता रहता है। मगर सख्त नादान हैं वो लोग जो इस ढील को गलत मानी में लेते हैं और ये गुमान करते हैं कि वो ख्वाह कुछ ही करते रहें, उनसे कभी बाज़पुरस नहीं होगी। नाज़रीन, सही मुस्लिम की हदीस है जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के पास रहमत के 100 हिस्से हैं। अल्लाह इसमें एक हिस्सा जिन्नों, इंसानों, कीड़ों मकोड़ों में उतारा। इसी वजह से वो आपस में एक दूसरे से नरमी और रहम का मामला करते हैं और इसी वजह से जानवर अपने बच्चे पर प्यार रखता है। 99 हिस्सा अल्लाह ने बचा रखा है जिसके ज़रिए अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने बंदों पर रहम फरमाएगा। नाज़रीन, दुनिया में रहमत इलाही के चंद ईमान फ़रोज़ वाक़यात की तफसील मुलाज़ा फ़रमाएँ। पहला वाक़या गुज़श्ता उम्मत मुसलमान यानी बनी इसराइल के एक नौजवान का है जो कि बड़ा नाफरमान था, इतना कि शहर वालों ने बेजार होकर इसे शहर बदर कर दिया। चलते चलते वो एक वीराने में जा पहुंचा। हालात की तंगी इस पर आ पड़ी, खाना पीना ख़त्म हुआ, फिर बीमारी ने आ लिया, यहाँ तक कि मर्ज़ुल मौत में गिरफ़्तार हुआ। ऐसे में इसने अल्लाह को पुकारा, ऐ वो ज़ात जो माफ़ करे तो घटता नहीं और अज़ाब दे तो बढ़ता नहीं। ऐ अल्लाह, अगर मुझे माफ़ करने से तेरे मुल्क में कोई कमी आती हो या मुझे अज़ाब देने से तेरी सल्तनत में इजाफ़ा हो तो फिर मेरा कोई सवाल नहीं। ऐ मेरे रब, सारी उम्र तेरी नाफरमानी में कट गई, आज तक कोई अच्छा काम नहीं किया। ऐ मेरे रब, मेरा आज कोई संगी साथी नहीं रहा, मेरा आज तेरे सिवा कोई सहारा नहीं, सब नाते रिश्ते टूट गए, आज मेरे जिस्म में भी मेरा साथ छोड़ दिया। तू मुझे अकेला ना छोड़, तू मुझे माफ़ फरमा दे। ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ फरमा दे कि मैंने तेरे बारे में सुना है कि तू गफूरुर रहीम है। इसी हाल में इसकी जान निकल गई। मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल हुई, ऐ मूसा, मेरा एक दोस्त फ़लाँ जंगल में मर गया है, इसके गुस्ल का इंतज़ाम करो, इसका जनाजा पढ़ो और लोगों में ऐलान कर दो कि जो शख्स इसका जनाजा पढ़ेगा इसकी बख्शिश कर दी जाएगी। चनाचा मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान करवा दिया। लोग भागे जंगल की तरफ के देखें कौन अल्लाह का दोस्त मर गया। वहाँ पहुँचे तो देखा कि ये वही शख्स है जिसे लोगों ने शहर से निकाल दिया था। वो मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, ऐ मूसा, ये तो बहुत गुनहगार शख्स था, आप कह रहे हैं कि अल्लाह का दोस्त है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरियाफ़्त किया, ऐ अल्लाह, ये तो गुनहगार शख्स था हमारी नज़र में, आखिर इसमें ऐसी कौन सी बात थी कि ये तेरा दोस्त बन गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, ये वाकई ऐसा ही था जैसा कि आप लोग कह रहे हैं। मैंने इसे देखा कि यह जलील होकर, फ़कीर होकर तन्हाई में मर रहा है। आज इसका कोई दोस्त यार नहीं था, कोई इसकी पुकार सुनने वाला न था, इसकी पुकार का जवाब देने वाला न था। फिर इसने मुझे पुकारा। तुम ही बताओ, क्या मेरी गैरत ये गवारा कर सकती है कि मैं भी इसकी पुकार को ना सुनूं?
مجھے میری عزت کی قسم، اگر وہ اس وقت پوری انسانیت کی بخشش کی دعا مانگتا تو میں سب کو معاف فرما دیتا۔ ناظرین، دوسرا واقعہ دور نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک عورت کا ہے جس سے زنا سرزد ہو گیا۔ صحیح مسلم میں حضرت سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ قبیلہ جہینہ کی ایک عورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ اسے زنا کا حمل تھا۔ وہ عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں وہ کام کر بیٹھی ہوں جس پر حد واجب ہوتی ہے، آپ مجھ پر حد قائم فرما دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے ولی کو بلا کر ارشاد فرمایا، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور جب وضع حمل ہو جائے تو اسے میرے پاس لے آنا۔ پھر ایسا ہی ہوا، یعنی وضع حمل کے بعد ولی اسے لے کر خدمت حاضر ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ اسے اس کے کپڑوں کے ساتھ باندھ دیا جائے، پھر اسے رجم کر دیا جائے۔ بعد ازاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نماز جنازہ پڑھی تو سیدنا عمر فاروق عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے اس پر نماز جنازہ پڑھ دی حالانکہ اس نے زنا کا ارتکاب کیا تھا۔ اس پر حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یقیناً اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کی یہ توبہ اہل مدینہ کے 70 افراد پر تقسیم کر دی جائے تو انہیں بھی کافی ہو جائے، اور تو نے اس سے افضل کوئی توبہ دیکھی ہے کہ اس نے اپنی جان محض اللہ کی خوشنودی کی خاطر قربان کر دی۔ ناظرین، تیسرا واقعہ امت مسلمہ کے ابتدائی دور کے ایک بزرگ کا ہے جن کا نام حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ ہے، جو کہ بہت نامور محدث اور مشہور اولیاء کرام میں سے ہیں۔ یہ پہلے زبردست ڈاکو تھے۔ ایک مرتبہ ڈاکہ ڈالنے کی غرض سے کسی مکان کی دیوار پر چڑھ رہے تھے کہ اتفاقاً اس وقت مالک مکان تلاوت قرآن میں مشغول تھا۔ اس نے یہ آیت پڑھی، جو لوگ ایمان لے آئے ہیں کیا ان کے لیے اب بھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر کے لیے اور جو حق اترا ہے اس کے لیے پسیج جائیں۔ جو ہی یہ آیت ان کی سماعت سے ٹکرائی تو خشیت الہی سے تھر تھر کانپنے لگے اور بے اختیار منہ سے نکلا، آ گیا میرے رب، اب اس کا وقت آ گیا۔ چنانچہ روتے ہوئے دیوار سے اتر پڑے اور ایک سنسان کھنڈر نما مکان میں جا بیٹھے اور مسلسل روتے رہے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ پھر آپ نے سچی توبہ کی اور توبہ کی پختگی کی خاطر ارادہ کیا کہ اب ساری زندگی بیت اللہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزاروں گا۔ وہاں علم حدیث پڑھنا شروع کیا یہاں تک کہ اپنے وقت کے بلند پایا محدث بنے۔ ناظرین، اللہ کی رحمت ازل سے ہے اور ابد تک رہنے والی ہے۔ اس کا مشاہدہ ہمیں صدیوں سے ہر ایک نسل کے، ہر ایک عمر کے لوگوں میں ہوتا ہے۔ بس کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں ہوتا جس میں اللہ کی رحمت اللہ کے بندوں میں میسر نہ ہوتی ہو۔ اللہ پاک سورۃ ہجر آیت نمبر 56 میں ارشاد فرماتا ہے، اور اللہ کی رحمت سے سوائے گمراہ لوگوں کے کوئی اور مایوس نہیں ہوتا۔ جس طرح اللہ کی رحمت حاصل ہونے کا یقین ہونا لازم ہے، اسی طرح اس کی طرف سے گرفت ہونے اور عذاب ملنے کا خوف ہونا بھی لازم ہے۔ ایمان والوں کی صفات میں ان دونوں کیفیات کا ساتھ ساتھ ہونا ایمان کی درستگی اور تکمیل کا جز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بے شک تمہارا رب بہت سخت سزا دینے والا ہے اور بے شک وہ مغفرت اور رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، غور فرمائیے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی مغفرت اور رحمت کی خوشخبری سنانے سے پہلے اپنے عذاب کی خبر دی ہے کہ اس کی مغفرت اور رحمت پر ہی مگن نہ رہا جائے، اس کی عذاب کی خبروں پر بھی ہوشیار رہا جائے۔ ناظرین، اس شعر کے ساتھ ہم آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ کبھی طاعتوں کا سرور ہے، کبھی اعتراف قصور ہے ملک کو جس کی نہیں خبر، وہ حضور میرا حضور ہے۔